Dengan मामा कदीर बलोच मेरा नाम है, वाइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सनस का वाइस चेयरमैन भी हूँ। इस वक्त मैं BSO आज़ाद के कैंप में इज़हार यकजहती के लिए बैठा हूँ और लतीफ़ जौहर के साथ ही, जो पिछले दिनों भी मैं आया था लतीफ़ जौहर के साथ इज़हार यकजहती करने, उस वक्त जब हमने इसको वज़न किया देखा तो उसकी हालत बेहतर था कुछ, और 50 किलो इनका वज़न था, जबकि इसका पूरा 80 किलो वज़न था उस वक़्त जब ये भूख हड़ताली कैंप पे बैठा। घट के अब मेरा ख्याल 25-30 के करीब इसका किलो रह गया है। इंतहाई कमज़ोर और नफीस हो गया है, उठ बैठ नहीं सकता है। अगर हुकूमत में इतना एहसास होता और हुकूमत अगर ये चाहता तो ये भूख हड़ताल कैंप ख़त्म भी करा सकता था। वो आके इनसे मिलता और उनकी दुख दर्द को सुनता, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि ये हुकूमत इतना बेहिस है, चाहे नवाज शरीफ का हो, चाहे गुजरा हुआ आसिफ जरदारी का हुकूमत था, या सूबाई हुकूमत डॉक्टर मालिक साहब का हुकूमत हो, और या सूबाई हुकूमत सिंध गवर्नमेंट का हो, इसमें इंतहाई बेहिसी और खुद गर्जी पाया जाता है कि एक आदमी अपने मुतालबात के लिए, जाहिद बलोच जो है ना, उसकी बाजियाबी के लिए वो तादम मर्ग भूख हड़ताल बैठा हुआ है। उसको खैर खैरियत पूछने कम से कम ये आते कि आपका दुख दर्द क्या है। हम भी ये जानते हैं कि न नवाज शरीफ के हाथ में है, न डॉक्टर मालिक के हाथ में है, न कायम अली शाह के हाथ में है, न इशरतुल इबाद जो गवर्नर है सिंध का उसके हाथ में है। ये सब कुछ है। इस वक्त जो है ना ISI, MI और FC ही हुकूमत भी वही कर रहे हैं, हर हुकूमत को चला भी वही रहे हैं। वो खाली जमहूरियत के नाम पे चंद मोहरे हैं, उन्होंने जमहूरियत के नाम पे कुछ मोहरे रखे हुए हैं, उनको लट्टू की तरह गोल चला रहा है। तो इसलिए हम ये उनको कहना चाहते हैं कि अगर गवर्नमेंट की इतनी बेहिसी है, वो जाहिद बलोच को मंजर आम पे नहीं ला सकता है या अदालत में पेश नहीं कर सकता है, तो फिर आइंदा के लिए जो बलोच का लाया अमल होगा या जो बलोच ने अपना लाया अमल तैयार किया हुआ है, उसके गिला फिर वो बलोचों से न करे। वो हमेशा बलोचों को दहशतगर्द कराता है, बलोचों को दहशतगर्द करार देता है। तो हम ये कह रहे हैं कि सबसे बड़ा दहशतगर्द इस वक्त मुल्क में जो है वो ISI, MI और FC है। इनसे ज़्यादा मैं कहता हूँ कि दहशतगर्द कभी हमने नहीं देखा है। दहशतगर्द वो होते हैं जो दूसरों को मारते हैं, दूसरों के माल व मता ले जाते हैं, दूसरों पे ऑपरेशन करते हैं। बलोचों पे ऑपरेशन करना, बलोचों को उठाना, बलोचों को मारना, इससे ज़्यादा दहशतगर्दी और क्या हो सकता है, जो कि इस वक्त पाकिस्तान के फ़ौज कर रहा है। अगर जाहिद बलोच को कुछ हुआ, अगर जाहिद बलोच को आपने मंजर आम पे अदालत में पेश नहीं किया, या जाहिद बलोच को या लतीफ़ जौहर को कुछ हुआ, तो इसका ज़िम्मेदार ISI, MI और FC बलोचिस्तानी होगा, जो कि दिन दहाड़े सबके सामने, गवाहों के सामने जाहिद बलोच को उठा के ले गए। और अभी इनकी बेहिसी कहें या बेगैरती कहें या बेशर्मी कहें, सरफराज भुगटी का जो वज़ीर दाखिला, सूबाई वज़ीर दाखिला अपने आप को कहता है कि मैं जाहिद को नहीं जानता हूँ। अरे तू जाहिद को अच्छी तरह जानता है, तेरे अच्छे उसको जानते हैं। तू माने या न माने, तेरे मानने या न मानने से जाहिद तो वही जाहिद है जो बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन आज़ाद का चेयरमैन है, और आप उसको कहते हैं कि मैं नहीं जानता हूँ। कल आप उसके दहशत से, कल आप उसके प्रोग्रामों से लड़ रहे थे, और आज आप बेशर्मी का इंतहा कर दिया है कि जी मैं जाहिद बलोच को नहीं जानता हूँ। इस तरह तो आपने मुझे पहले भी ये कहा था कि भुगटी तो दहशतगर्द हैं। आप अपनी भुगटियों को मेरे प्रोग्राम में TV चैनल 1 पे जो मेरा और आपका प्रोग्राम हुआ, तो आपने उस वक़्त भी कहा था कि भुगटी दहशतगर्द हैं। तो मैंने कहा वो दहशतगर्द नहीं है,
آپ نے کہا نہیں وہ دہشت گرد ہیں، میں ان کو اچھی طرح جانتا ہوں. اس وقت جو 19 آدمی شہید کر دیے گئے ان کو آپ نے دہشت گرد کہا. تو آپ اپنے قوم کے نہیں ہیں، آپ اپنے وطن کے نہیں ہیں، آپ اپنے ملک کے نہیں ہیں، آپ بگٹیوں کے نہیں رہے تو کیا زاہد بلوچ کے لیے آپ کو کون سا درد ہوگا؟ تو آپ یہ نامناسب اور بے مطلب باتیں، فضول باتیں کرنا چھوڑ دیں کہ ہم آپ کو اچھی طرح جانتے ہیں. آپ کس کے پیداوار ہیں، کس کے پروردہ ہیں. آپ لاہور میں بڑے ہوئے ہیں، لاہور میں پڑھے ہیں، لاہور کے ایجنسیوں نے آپ کو فیڈ کیا ہے، لاہور میں آپ کو ایجنسیوں نے ISI نے بڑا کیا، اور آج ایجنسیوں کے کہنے پہ آپ وزیر بن گئے اور وزیر داخلہ بن گئے، اور آج آپ کہتے ہیں یہ شہری کو جو ایک بلوچ ہے اور اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کے چیئرمین ہے، آپ اس کو کہتے ہیں کہ میں نہیں جانتا ہوں. صد افسوس کی بات ہے آپ کے ہم اگر یہ کہیں کہ آپ بگٹی نہیں ہیں، آپ بلوچ نہیں ہیں تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ اپنا پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کس طرح بلوچ ہیں یا آپ کس طرح بگٹی ہیں. آپ کی شناختی نہیں ہے. میں آپ کو اچھی طرح جانتا ہوں کہ آپ کہاں پیدا ہوئے اور کس کے ہاں بڑے ہوئے، کس کے ہاں پلے، اور کہاں سے آپ کو یہ ہدایتیں مل رہی ہیں اور ہدایت دے رہے ہیں. تو آپ کب تک ISI کے رحم و کرم پہ رہے گے؟ کل کو آپ یہ ملک جو ہے نا آزاد ہوگا تو آپ کدھر جائیں گے؟ آپ کو رہنے کے لیے جگہ نہیں ملے گا. تو آپ مہربانی کریں اس طرح کی حرکتیں اپنی بند کر دیں. تو لہذا میں یہ دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بے حس گورنمنٹ سے کہ اگر انہوں نے ابھی جو ہم اقوام اسلام آباد سے میں آ رہا ہوں تو اسلام آباد ہم UN کے پاس بھی گئے تھے، UN سے ملاقات بھی کی. UN نے خود اعتراف کر لیا کہ زاہد بلوچ چیئرمین ہے BSO آزاد کے، ان کو اٹھا کے لے گئے ہیں. ہم نے ان کو ای میل بھی کیا، ان کو سب کچھ بتا بھی دیا. انہوں نے مانا بھی زاہد چیئرمین ہے. تو زاہد سرفراز بگٹی کون ہے اس کو نہ ماننے والا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی ہم 26واں یہ سیشن ہو رہا ہے جنیوا میں انسانی حقوق کے بارے میں. ہمیں دعوت نامہ بھیجا گیا، UN نے ہمیں وہاں بلایا ہے اس سیشن میں. لیکن مجھے یہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جنیوا کے ویزا سیکشن آفیسر وہ بھی پنجابیوں کا پانی آبودانہ کھا کے پنجابیوں جیسا بن گیا ہے. انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے جنیوا کنونشن میں، کیونکہ ہمیں اوپر سے ہدایت ملی ہے. بابا ہدایت کون دیا آپ کو؟ وزارت داخلہ، وزارت خارجہ، ISI نے ہمیں صاف کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے ان کو ویزا دیا اور یہ 26واں سیشن کونسل سیشن میں گئے تو آپ بھی اپنا بستر بوری باندھیں اور یہاں سے چلے جائیں. تو اس ڈر کی وجہ سے وہ ہمیں ویزا بھی نہیں دیا اور ہمارا سیشن بھی رہ گیا. تو ہم آخر اب یہ سیشن نہیں تو اگلے سیشن میں جائیں گے، اگلے سیشن میں نہیں اگلے میں جائیں گے، نہیں تو ہمارا پیدل لانگ مارچ ہے ابھی جنیوا تک انشاءاللہ تعالی. ہم اپنا پروگرام دے دیا ہے UN کو، اور UN عنقریب ہمیں سپورٹ کرنے والا ہے. انہوں نے ایران، ترکی، گریس، اٹلی اور جنیوا کو انہوں نے لکھا ہے کہ بلوچ لانگ مارچ کر رہے ہیں، وائس فار بلوچ مسنگ پرسن، ان کا حفاظت کرنا ہر ملک کے پاس فرض ہے. تو وہاں کیا ہمیں روکو گے؟ یہاں تو آپ نے ہمیں روک دیا، اب لانگ مارچ میں تو آپ ہمیں روک نہیں سکتے. ہم انشاءاللہ ضرور جائیں گے اور اپنے منزل کو پہنچیں گے.